अस्सलामुअलैकुम। रग्स न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद हम्माद। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। सबसे पहले बात करेंगे महंगाई के हवाले से। अदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक एक साल में आटे का थैला 20 किलो का 204 रुपये महंगा हुआ, जिससे कीमत 844 से बढ़कर 1048 रुपये हो गई। इस हवाले से मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे शुएब अहमद से। जी शुएब, आगाह कीजिएगा इन बढ़ती हुई कीमतों के हवाले से। जी बिल्कुल, सरकारी रिपोर्ट में कहा गया है कि एक साल के दौरान चीनी 8 रुपये 79 पैसे फ़ी किलो महंगी हुई, जिससे उसकी कीमत 72.03 रुपये से बढ़कर 80.82 रुपये फ़ी किलो हो गई। जुलाई 2019 से जुलाई 2020 में टमाटर 27 रुपये किलो महंगा हुआ। इसी अरसे में सुरख मिर्च 109 रुपये, मुर्गी 39 रुपये किलो महंगी हुई। एक साल में अंडे 33 रुपये दर्जन, गुड़ 20 रुपये फ़ी किलो महंगा हुआ। इसके अलावा दाल मूंग 92, दाल माश 68, दाल मसूर 34, दाल चना 10 रुपये फ़ी किलो महंगी हुई। जुलाई 2019 से जुलाई 2020 में चावल 6 रुपये फ़ी किलो महंगा हुआ। छोटा गोश्त 80 रुपये और बड़े गोश्त की कीमत में 41 रुपये इजाफा हुआ। एक साल में आलू 26 रुपये, लहसुन 3 रुपये फ़ी किलो महंगा हुआ। दूध 7 रुपये लीटर, खुश्क दूध 390 ग्राम 46 रुपये महंगा हुआ। दस्तावेज़ के मुताबिक घी 50 रुपये फ़ी किलो, चाय 190 ग्राम 19 रुपये, दही 5 रुपये और केले की कीमत में फ़ी दर्जन 3 रुपये का इजाफा देखा गया। 30 जून को ख़त्म होने वाले माली साल में औसत महंगाई 10.74% रही। माली साल 2018 से 19 में औसत महंगाई की शरह 6.80% थी। जी बहुत शुक्रिया शुएब हमें अपडेट करने का। सदर मुस्लिम लीग नून और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कोरोना को शिकस्त दे दी। मरियम औरंगजेब का कहना है कि डॉक्टर्स ने 3 हफ्ते तक एंटीबॉडीज टेस्ट कराने की हिदायत की है। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ की कोरोना टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आ गई। शहबाज शरीफ ने कोरोना की टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आने पर खुद को आइसोलेट कर लिया था। उन्होंने खुद को 14 दिन से ज्यादा आइसोलेशन में रखा। इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ से शहबाज शरीफ ने आइसोलेशन अरसा मुकम्मल करने के बाद टेस्ट करवाया, जवाब नेगेटिव आ गया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने शहबाज शरीफ की रिपोर्ट नेगेटिव आने की तस्दीक करते हुए कहा कि अल्लाह ताला के फजलो करम से और कौम की दुआओं से सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ का कोरोना टेस्ट मनफी आ गया। वजीर आजम के मुआवन खसूसी बराए ओवरसीज पाकिस्तानी सैयद जुल्फी बुखारी ने कहा कि कोरोना के खात्मे के साथ ही पूरे प्रोग्राम का इजरा कर देंगे। उनका मजीद क्या कहना था, ये जानते हैं हमारे नुमाइंदे सरफराज हुसैन से। जी सरफराज, आगाह कीजिएगा, क्या कहना था मजीद जुल्फी बुखारी का? जी बिल्कुल, इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए जुल्फी बुखारी का कहना था कि पाकिस्तान टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन PTDC बंद नहीं हुआ, बल्कि फ़ायदेमंद अदारा बनने जा रहा है। इस अदारे ने लाखों नौकरियां पैदा करनी हैं। हमें मुश्किल फ़ैसले करना होंगे। उन्होंने बताया कि सियाहत के फ़रोग़ के लिए 10 साला पॉलिसी मुरतब कर ली गई है। दुनिया भर में पाकिस्तान के सियाहती मकामात को उजागर करेंगे। सियाहत से मुतल्लक दीगर ममालिक की तरह पाकिस्तान का ब्रांड बना दिया है। ताहम कोरोना के बाइस सियाहत की पॉलिसी को लॉन्च करने में तख़ीर हुई। कोरोना के ख़ात्मे के साथ ही प्रोग्राम का इजरा करेंगे। उनका कहना था कि पाकिस्तान ब्रांड के नाम से प्रोग्राम इसी साल शुरू करेंगे। ईरान और तुर्की समेत 8 ममालिक के साथ सियाहत के वज़रा पाकिस्तान आएंगे। पाकिस्तान 2021 में वर्ल्ड टूरिज़्म फोरम की मेज़बानी करेगा। अगले साल ये फोरम $6 बिलियन की सरमायाकारी ला रहा है। जुल्फी बुखारी ने कहा कि हमने क्या ज़िद की हुई है कि अदारों को खसारे में चलाएं। हम रोज़ वेल्ड होटल को खसारे में चला रहे हैं। हुकूमत इस होटल को मुनाफे पर चलाकर इससे पैसा कमाना चाहती है। जी बहुत शुक्रिया सरफराज हमें अपडेट करने का। भारतीय फौज ने एक मरतबा फिर कंट्रोल लाइन पर बिला इश्तियाल फायरिंग की, जिसकी जद में आकर 22 साला शहरी जख्मी हो गया। पाक फौज ने मुअस्सर जवाबी कार्रवाई करते हुए दुश्मन की तोपों को खामोश करवा दिया। ISPR के मुताबिक भारतीय फौज ने जंग मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए कंट्रोल लाइन पर भारतीय हथियारों से फायरिंग की। बटल सेक्टर में मार्टरों की शेलिंग करके शहरी आबादी को निशाना बनाया, जिसकी जद में आकर एक 22 साला नौजवान जख्मी हो गया। तर्जमान पाक फौज के मुताबिक दुश्मन की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग पर मुअस्सर जवाबी कार्रवाई की गई और भारतीय तोपों को खामोश करवा दिया गया।
استعفا دینے والوں میں لاہور کے 32 ڈاکٹرز بھی شامل ہیں۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن نے ڈاکٹروں کے مستعفی ہونے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے ہمارے نمائندے ناصر اقبال مجاہد سے۔ جی ناصر، آگاہ کیجیے گا اس صورتحال کے حوالے سے۔ جی بالکل، استعفیٰ دینے والے ڈاکٹروں میں میو اسپتال کے 14، چلڈرن اسپتال کے 6، جنرل اسپتال کے 3، سروس اور لیڈی ایجوکیشن کے 2 ڈاکٹر شامل ہیں۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ نواز شریف یکی گیٹ اسپتال سے 2، چلڈرن اسپتال سے 6 اور جنرل اسپتال سے 3 ڈاکٹرز نے استعفیٰ دیا ہے۔ کوٹ خواجہ سعید اسپتال، شدرہ ٹیچنگ اسپتال اور میاں منشی اسپتال سے بھی ایک ڈاکٹر نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ فیصل آباد اور ڈی جی خان، بہاولپور، رحیم جہاں خان اور گجرانوالہ کے اسپتالوں میں سے ڈاکٹروں نے نوکری چھوڑ دی ہے۔ پنجاب حکومت نے ڈاکٹرز کے استعفے کو منظور کرتے ہوئے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق محکمہ صحت پنجاب کے مطابق ہر سال متعدد ڈاکٹرز مختلف گھریلو اور دیگر وجوہات کی بنا پر مستعفی ہو جاتے ہیں۔ جی بہت شکریہ ناصر ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ پاکستان تحریک انصاف کی قائمہ کمیٹی برائے نظم و احتساب نے بڑا فیصلہ کرتے ہوئے رکن پنجاب اسمبلی عظمیٰ کاردار کی بنیادی پارٹی رکنیت ختم کر دی۔ اس سلسلے میں پی ٹی آئی کی قائمہ کمیٹی برائے نظم و احتساب نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا، جس میں کہا گیا کہ رکن صوبائی اسمبلی عظمیٰ کاردار کو 15 جون کو اظہار وجہ کا نوٹس دیا گیا تھا، جس میں ان کی بنیادی پارٹی رکنیت 1 ماہ کے لیے معطل کرتے ہوئے انہیں ذیلی کمیٹی کے روبرو پیش ہونے کی ہدایت کی گئی تھی۔ کورونا وائرس کی وبا کے دوران روزگار کے تحفظ کے لیے اسٹیٹ بینک کی اسکیم کے تحت اب تک 11,83,242 ملازمین کے روزگار کو تحفظ فراہم کیا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے ہمارے نمائندے سکندر اعظم سے۔ جی سکندر اعظم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، اسٹیٹ بینک نے کرونا وائرس کے باعث پیدا ہونے والے معاشی مشکلات اور بے روزگاری روکنے کے لیے یہ اسکیم جو ہے وہ متعارف کروائی ہے۔ اس اسکیم کے تحت جو ہے وہ کاروباری ادارے، مستقل کنٹریکٹ اور دہاڑی دار جو افراد ہیں ان کے سمیت ہر قسم کے جو ملازمین ہیں، ان میں آؤٹ سورس کارکنان ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ تنخواہوں کی ادائیگی کے لیے سستے قرضے حاصل کر سکتے ہیں۔ اسکیم کے تحت اپریل 2020 سے جون 2020 کے دوران اپنے ملازمین کو برطرف نہ کرنے والے ادارے ملازمین کی 3 ماہ کی تنخواہوں کے لیے 5% شرح سود پر قرض حاصل کر سکتے ہیں۔ فعال ٹیکس جو ہیں، جو فعال ٹیکس گزار ہیں، ان کی جو فہرست ہے اس میں وہ جو شامل ادارے ہیں ان کو 4% کی شرح پر جو ہے وہ قرضہ کی سہولت دی گئی ہے۔ اسکیم میں ان چھوٹے کاروباری اداروں کو ترجیح دی جا رہی ہے جن کی کاروباری اداروں کی جو ہے وہ جو 3 ماہ کی جو اجرتیں یا وہ تنخواہیں ہیں ان کا خرچ جو ہے وہ 20 کروڑ روپے تک ہے۔ وہ اس پوری رقم کی فائنینسنگ جو ہے وہ حاصل کر سکیں گے۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار جو ہیں وہ ان کے مطابق جو ہے وہ 26 جون تک اسکیم کے تحت جو ہے وہ لگ بھگ 2,486 جو کاروباری اداروں اور کمپنیوں نے 13,97,145 ملازمین کے روزگار کے تحفظ کے لیے 1,39,71 کروڑ روپے سے زائد کے قرضہ کے لیے درخواستیں جو دائر کی ہیں۔ اسٹیٹ بینک نے ان میں سے 1817 اداروں اور کمپنیوں کی جانب سے 1,19,98,00,000 روپے تک کے قرضہ جات جو ہیں ان کی درخواستوں کی منظوری جو ہے وہ دے دی ہے، اور یوں 11,83,000 سے زائد جو ملازمین کے روزگار ہیں ان کو تحفظ فراہم کیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ سکندر اعظم ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کرونا وائرس کے خلاف نابرد ازما ریسکیو 1122 کے عملے کو الاؤنس اور شہید پیکج دینے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اعلان کیا کہ کرونا ڈیوٹی کرنے والے ریسکیو 1122 کے عملے کو 1 اپریل سے خصوصی الاؤنس دیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ کرونا ڈیوٹی کرنے والے پنجاب ایمرجنسی سروس کے افسروں اور اہلکاروں کو بنیادی تنخواہ کے برابر اعزازیہ دیا جائے گا، ان کو وبا کے خاتمے تک خصوصی الاؤنس ملتا رہے گا۔ رخ کریں گے شہر قائد کا، جہاں پر فردوس شمیم نقوی سمیت پی ٹی آئی رہنماؤں نے کے الیکٹرک کی اجارہ داری ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کراچی میں روز 2 گھنٹے دھرنا دینے کا اعلان کر دیا۔
PTI रहनुमा कराची में मुसलसल लोड शेडिंग के खिलाफ मैदान में आ गए। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान फिरदौस शमीम नकवी और आफ्ताब सिद्दीकी का कहना था कि कराची में दबाकर ओवर बिलिंग की जा रही है। अवाम लोड शेडिंग से तंग आ चुके, कंपनी का मुआहिदा पब्लिक किया जाए। फिरदौस शमीम नकवी ने कहा कि के इलेक्ट्रिक 600 मेगावाट से ज्यादा नेशनल ग्रिड से लेने की सकत नहीं रखता। इसके मामलात दुरुस्त नहीं। कराची के बिजली के निजाम के लिए कोई और राहें ढूंढनी होंगी। कराची में के इलेक्ट्रिक के मुकाबले में दूसरी कंपनी लाई जाए। हरनाई के नवाही इलाका में निजी कोयला कंपनी की कान से 4 मजदूरों को अगवा कर लिया गया। मुसल्लह अफराद ने निजी कोयला कंपनी की कान पर फायरिंग की और साथ में गाड़ी और इंजन को भी आग लगा दी। मुसल्लह अफराद ने बाद में एक मजदूर को छोड़ दिया, जबकि बाकी मजदूरों की बाजियाबी के लिए कोशिशें जारी हैं। यहां पर वक्त हुआ एक कमर्शियल ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।